87 And he took the defeat in good spirit as well. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अल्लाह ताला की बहुत शुक्रगुजार हूँ और मैं अपने बेटे के लिए बहुत दुआएं की हैं। मेरे बेटे से पाकिस्तान से भी मैं अपील करती हूँ भी मेरे बेटे के लिए दुआएं की थी। मेरे बेटे ने पाकिस्तान का नाम रोशन किया, उन्हें मेडल जीता और मेडल जीत के पाकिस्तान का नाम रोशन इंतहा खुशी अल्लाह ताला नु सलामत रखे और तलियां ते चुक के लियावांगे और पूरा पाकिस्तान उन तलियां ते चुक के लियाएगा। 35 साल का रिकॉर्ड तोड़िया जनाब, 35 साल का 32 साल का 32 साल का अरशद नदीम ने रिकॉर्ड तोड़िया। पाकिस्तान को गोल्ड मेडल लिया के दिता उस बंदे ने और पाकिस्तान पूरा का शुक्रिया अदा करने इस मीडिया हजरात का शुक्रिया अदा करने साढ़े बच्चे की पब्लिसिटी की, साढ़े बच्चे ने जो इन्होंने किया साढ़ा बच्चा उससे पूरा उतरा अल्हम्दुलिल्लाह। बोला नेजा तो हम बड़े भाई खेलते थे, जब हम बड़े थे तो गुर्बत बहुत ज्यादा थी इसलिए हम तो आगे आ नहीं सके। हमारी ख्वाहिश थी अरशद आगे आए, वो कहता मैंने किरण में आगे जाना है। खुदा गवाह अगर वो किरण में होते तो शेब अख्तर होते वो, लेकिन किरण में नहीं गया। अल्लाह ने उसको चुन लिया नेज़े में। तो आपके सामने है कि वो नेज़े में गया और 1992 जो इमरान खान ने यारों बंदों के साथ मेडल लिया, आज मेरे भाई ने वो केले ने वो मेडल लेके आया। ना कि मेडल लेके आया बल्कि वहाँ के ग्राउंड के तमाम रिकॉर्ड ही ब्रेक कर दिए उसने। तो इससे वाज़ा होता है अगर अरशद चाहे किरण में होता तो यही करता, अगर वो नेज़े में तो उसने वो यही किया। इसलिए मैं उसको कहता हूँ वो रूसी ट्रैक्टर है इंशाल्लाह जिस अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अली जावेद नकवी। किसे मालूम था मियाँ चन्नू के एक छोटे से गांव का गरीब बच्चा अरशद नदीम पूरी कौम की आंखों का तारा बन जाएगा। अरशद नदीम ने पेरिस ओलंपिक्स में नेज़ा फेंकने के मुकाबले में सोने का तमगा जीतकर पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। ना कोई आलमी मियार की ट्रेनिंग और ना ही वसाइल, बस अपनी जीत का जुनून, मुल्क का नाम रोशन करने का जज्बा और अपनी महरूमिया गुर्बत ख़त्म करने की आरज़ू। वो अरशद नदीम जैसे चंद ही लोग जानते थे, सोशल मीडिया पर मिनटों में इसके लाखों फॉलोअर्स बन गए। आम आदमी से लेकर वजीर आजम तक अब उसके गुण गा रहा है। अरशद नदीम जिसके लिए उसके MPA के पास भी वक्त ना था, अब वजीर आजम उसके लिए फर्शे रहा है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल उर्दू न्यूज़ को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हमारी मालूमाती वीडियोस मिलती रहे। कच्ची गलियां, कच्चा घर, गांव की सादा जिंदगी, ना वसाइल, सिर्फ मसाइल का अनबार, गुर्बत बेइंतहा। हैरत होती वो कैसे जीत गए। मात के तालिब इल्म थे, शुरू से ही उन्हें खेलों का शौक था। उस ज़माने में हुकूमत की तवज्जो क्रिकेट पर ज़्यादा हुआ करती थी, अब भी है। वो क्रिकेट खिलाड़ी बनने के लिए बहुत संजीदा भी थे, लेकिन साथ ही वो एथलेटिक्स में भी दिलचस्पी रखते थे। अपने स्कूल के बेहतरीन एथलीट थे। रशीद अहमद साकी जो उनके उस्ताद हैं कहते हैं कि मेरे अरशद नदीम की फैमिली से भी अच्छे मरासिम हैं। मुझे उन्हें याद है कि एक दिन उनके वालिद आए और कहा कि अरशद नदीम अब आपके हवाले है, ये आपका बेटा है। तो उन्होंने ट्रेनिंग शुरू कर दी और पंजाब के मुख्तलिफ जो एथलेटिक्स के मुकाबले हैं वहाँ उन्हें भेजा अरशद को। अरशद ने पंजाब यूथ फेस्टिवल और दीगर सूबाई मुकाबलों में कामयाबी हासिल की। वो कहते हैं यूँ तो अरशद नदीम जो है डिस्क थ्रो और दूसरे जो इवेंट्स होते हैं एथलेटिक्स के उनमें हिस्सा लेते थे, लेकिन उनके दराज का जो उनकी हाइट थी उसे देखकर उन्हें ज्योलिन थ्रो जो नेज़ा फेंकने का होता है उसमें उन्हें ट्रेनिंग दी। अरशद नदीम को वापडा के ट्रायल के लिए भेजा गया, जहाँ सिलेक्ट हो गए। यूँ उनका सफ़र मियाँ चुन्नू के घास वाले मैदान से शुरू हुआ जो उन्हें कॉमनवेल्थ गेम्स में ले गया। अरशद के मौजूदा कोच फयाज हुसैन बुखारी हैं जिनका ताल्लुक पाकिस्तान वापडा से है।
وہ خود بین الاقوامی ایتھلیٹکس مقابلوں میں پاکستان کی نمائندگی کر چکے ہیں۔ ارشد ندیم شادی شدہ ہیں اور ایک بیٹے کے باپ ہیں۔ پیرس اولمپکس 2024 میں جولین تھرو فائنل میں تاریخی جیت کے بعد ارشد ندیم زاروں قطار رو پڑے۔ 27 سالہ ارشد 92.97 میٹر کی تھرو کر کے پاکستان کی تاریخ میں گولڈ میڈل جیتنے والے پہلے انفرادی ایتھلیٹ بن گئے اور اولمپکس میں نیا ریکارڈ بھی قائم کیا۔ نیزہ پھینکنے کے مقابلے میں ارشد کی جیت کے بعد ایک ویڈیو وائرل ہوئی جس میں کھلاڑی کو خوشی کے آنسو بہاتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے، زاروں قطار رو رہے ہیں۔ ارشد ندیم گولڈ میڈل جیتنے کے بعد سابق چیئرمین ایتھلیٹکس فیڈریشن اکرم سائی سے گلے ملے اور روتے رہے۔ یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی، پوری دنیا میں دیکھی جا رہی ہے، لوگوں کی بہت ہمدردی ہے۔ ان کی جیت پر میاں چنو میں ان کے گھر میں بھی جشن کا سماں تھا، سب خوش تھے، خوب آتش بازی ہوئی، بھنگڑے ڈالے گئے، مٹھائیاں تقسیم کی گئی۔ اس کامیابی نے ارشد ندیم کی قسمت ہی بدل دی ہے۔ انگریزی کا محاورہ ہے، ایک کامیابی کئی کامیابیوں کو جنم دیتی ہے۔ تو بس اب ہر طرف سے واہ واہ اور مبارکبادیں ہیں، ویڈیوز بن رہی ہیں، فیچر ہو رہے ہیں، پیکیجز بن رہے ہیں۔ ارشد ندیم پر انعامات کی بارش ہوگی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے انہیں 10 کروڑ روپے دینے، بڑی شخصیات نے بھی ارشد ندیم پر جو انعامات کی بارش کر دی ہے، نوٹوں کی بارش کر دی ہے۔ جیولرز نے ہیرے اور سونے کا تاج بنانے کا اعلان کیا۔ اب کچھ اس مقابلے کے بارے میں بتا دیں، یہ مقابلہ کیسے ہوتا ہے۔ ارشد ندیم نے اس مقابلے کے فائنل میں 118 سال کا ریکارڈ توڑ کر یہ میڈل جیتا ہے، جو حیرت انگیز ہے۔ پاکستان اولمپک گیم میں 40 سال بعد گولڈ میڈل جیتنے میں کامیاب ہوا ہے۔ قوم کا جشن تو بنتا ہے، 40 سال بعد ہمیں کامیابی ملی ہے۔ فائنل راؤنڈ کے پہلے مرحلے میں اولمپکس ریکارڈ بنانے کے بعد دوسرے مرحلے میں ارشد ندیم نے اپنی پہلی تھرو 92.97 میٹر پھینکی۔ فائنل راؤنڈ میں ارشد ندیم شروع سے آخر تک لسٹ میں سب سے اوپر رہے اور اپنی آخری 91 میٹر سے اوپر پھینکی، جس کے بعد ان کی فتح کا آفیشیل اعلان کیا گیا۔ دوستو، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل اردو نیوز ٹی وی کو لائک اور سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو ہماری معلوماتی ویڈیوز ملتے رہیں۔ اور یاد رکھیں، ارشد ندیم آپ کے لیے، میرے لیے، ہم سب کے لیے، نوجوانوں کے لیے خاص کر ایک مثال ہے۔ اگر آپ زندگی میں کچھ کرنا چاہتے ہیں، آپ جنون ہیں، تو بس کرتے رہیں، محنت کے ساتھ، لگن کے ساتھ۔ ایک دن اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی ضرور دے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ علی جاوید نقوی کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔